आपका ताल्लुक बलोचिस्तान से है, खुद भी बलोच हैं, गुलजार इमाम के बाद सरफराज बंगलजई का कौमी धारे में शामिल होना आपके नजदीक कितना बड़ा वाक्य है? देखिए, जो सरफराज बंगलजई था, जो लोग बलूचिस्तान की इंसर्जेंसी को करीब से देख रहे हैं, उनको पूरी तरह पता होगा कि ये कितना लीथल था और कितना बड़ा कैंप कमांडर या उसको कहें कि मोबिलाइजर था। खुद फुट सोल्जर भी रहा, फिर कैंप कमांडर्स भी रहा और फिर बीएनए का सरबराह भी बना। तो मैं समझता हूँ कि आज पाकिस्तान की तारीख में बहुत ही इम्पोर्टेंट दिन है बलूचिस्तान की इंसर्जेंसी के हवाले से। इस लेवल का बड़ा कमांडर अगर सरेंडर कर रहा है, उस रियलाइजेशन के साथ सरेंडर कर रहा है कि वो जो उसके आका हैं, जो यूरोप में बैठे हुए हैं, जो मुख्तलिफ मुमालिकों में बैठे हुए हैं और वहाँ लग्जरियस लाइफ गुजार रहे हैं और आम बलोच को यहाँ पर भेज दिया पहाड़ों में जलील और रुस्वा जिंदगी गुजारने के लिए, तो मेरा ख्याल है कि ये इट इज अ बिग ब्रेक थ्रू। ये बहुत बड़ी सक्सेस है हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज की और हमें इसको प्रेज भी करना चाहिए, अप्रिशिएट भी करना चाहिए। और ऐसे लोग जो फुट सोल्जर्स हैं, जो कैंप्स में मौजूद हैं, जो बलूचिस्तान के अंदर हैं, उनको इनकरेज करना चाहिए कि वो अपनी उस जिंदगी को छोड़ के वापस आए, मेन स्ट्रीम का हिस्सा बने, पॉलिटिकल प्रोसेस का हिस्सा बने, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेसेस का हिस्सा बने। तो मेरा ख्याल है कि मैं तो आज सो हैप्पी कि वो शायद आप मेरे एक्सप्रेशन से भी नजर आ रहा है। बेहतरीन बात है जान अचकजई साहब, ये बहुत बड़ी कामयाबी है जिस तरह बुख्ती साहब ने कहा, और हमारे बलोच भाई वापस कौमी धारे में शामिल हो, इससे बेहतर क्या होगा? नॉट टू बी यूज्ड एज फॉर्डर, नॉट टू बी यूज्ड एज अ पपेट इन द हैंड्स ऑफ एक्सटर्नल एजेंसीज। लेकिन क्या जजा और सजा का कोई तसव्वुर होता है या नहीं? देखिए, अगर रियासत की तारीफ ये है कि वाकई माँ है, तो आज जिस फराखदिली का रियासत ने मुजाहरा किया है उसकी रीजन में मिसालें नहीं मिलती। लेकिन पाकिस्तानी रियासत ने हर वक्त जो भी इंसर्जेंसी बलूचिस्तान में रही है, कई दहाइयों से फराखदिली का मुजाहरा किया है, चाहे वो 70s हो, फिर 80s हो, 90s हो, 2000 हो, और अब जाके इमाम शंबे और गुलजार साहब के इस वाकयात में रियासत ने ये साबित कर दिया है कि वो आम लोग जो वापस आना चाहते हैं, जो इंसर्जेंट्स हैं, जो किसी वालों से भी इस पूरे आपके पास क्या खबर है जान अचकजई साहब? मजीद लोग भी आ रहे हैं, अल्लाह नजर बलोच, उस तरह के हार्ड कोर शख्सियात जिनको आपने हाईलाइट किया हुआ है? डू यू हैव एनी इंफॉर्मेशन ऑन दैट? पहली बात यह कि ये पहली और आखिरी दफा नहीं है, आइंदा भी बहुत से लोग मेन स्ट्रीम होंगे, रास्ते उनके लिए खुले हैं। जो लोग रियासत पाकिस्तान, आइन, जमहूरियत पे यकीन रखते हैं और बंदूक को का रास्ता छोड़ते हैं, उनके लिए ये रियासत जो है उनके वो वेलकम करेगी। और ये आज के वाकये के बाद वो लोग भी इंकरेज होंगे जो चाहते हैं कि वो वर्गलाए गए हैं और वो वापस आना चाहते हैं। तो कौमी तहारे का ये रास्ता उनके लिए भी खुला है और आइंदा हफ्तों महीनों में पाकिस्तान की कौम को, बलूचिस्तान के अवाम को मजीद खुशखबरियां मिलेंगी। और वाकई आज जिस तरह सरफराज बुख्ती साहब ने इशारा किया, ये अचीवमेंट मैं समझता हूं कि इनका क्रेडिट पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों, पाकिस्तान के आर्मी चीफ, ISI के DG जनरल नदीम अंजुम और वो तमाम जवान ऑफिसर्स जिन्होंने इस नेटवर्क को स्मैश करने के लिए अपनी एनर्जीज और अपनी तवानाइयां इस्तेमाल की, वो उनको ये क्रेडिट चाहता है। ठीक है। और बुख्ती साहब, यू हैव बीन पार्ट ऑफ द फेडरल सेटअप एट द सेंटर, ब्लॉक पॉलिटिक्स पर यकीन नहीं रखते चीफ अवामी स्टाफ ने आज फरमाया, दोस्त ममालिक से एक बैलेंस और मुतवाजन ताल्लुकात चाहते हैं अफगानिस्तान से। एंड आई विल आस्क यू स्पेसिफिकली अबाउट दैट, क्योंकि अफगानिस्तान से बहुत सा असलहा पाकिस्तान में आ रहा है एंड इट इज बीइंग यूज्ड अगेंस्ट आवर फोर्सेज। हमारी फ्रंटलाइन पुलिस हो, हमारे फौजी हो, हमारी FC हो, अमरीकी साख्ता ये असलहा जो है ये कितनी मिकदार में इधर है? और अब अफगान तालिबान ने मौलाना साहब को भी दावत दे दी है कि वो आके किरदार अदा करें। इज द बैलेंस शिफ्टिंग? हम तो बहुत देर से मुतालबा कर रहे हैं वो किरदार अदा करें और वो पोजीशन में उनकी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं दिखाई दे रही थी। देखिए, बड़ी बात यही है कि पाकिस्तान चाहता क्या है अफगान की इंटरिम गवर्नमेंट से। हम ये चाहते हैं कि आपने दुनिया के साथ जो वादा किया है कि आपकी सरजमीन किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। हमारा प्रॉब्लम उनके साथ सिर्फ TTP का है। अगर वो TTP को स्टेट पैटर्नेज या गवर्नमेंट पैटर्नेज या उनको वहां पर स्पेस न दें तो हमारा तो उनसे कोई झगड़ा नहीं है। हम तो ये कह रहे हैं कि आपके यहाँ वो TTP पलती है, पड़ती है और फिर अफगान नेशनल्स भी हम पर हमलों में शामिल है और जो पाकिस्तानी नेशनल भी हम पर हमले कर रहे हैं उनके लिंक्स कहीं ना कहीं अफगानिस्तान के साथ मिलते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में मैं समझता हूं कि अगर ये बहुत पॉजिटिव है कि अगर इसमें कोई रोल प्ले करे और वो हमारा ये एक इशू एड्रेस कर दे तो हमारा ब्रदर इस्लामी हमसाया मुल्क है, हमें उनसे क्या प्रॉब्लम हो सकती है। और हम तो चाहते हैं, पाकिस्तान तो हमेशा से चाहता है कि उसके हमसाया ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात हों।
اس میں چائنا ہے، اس میں ایران ہے. مگر بگٹی صاحب ہمیں تو 90 کی دہائی سے یاد ہے بی بی بھی مولانا سعد کو ساتھ لے کر افغانستان گئی تھیں، تو ان کا تو ایک اثر، ایک انفلوئنس ہے. ریاست نے پہلے کیوں نہیں انہیں اس پروسیس میں شامل کیا؟ دیکھیے یہ تو مولانا صاحب بہتر اس کا جواب دے سکتے ہیں، لیکن جہاں تک یہ بات ہے کہ بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ مولانا صاحب کا اثر ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب اگر افغان کی طرف سے یہ ڈیمانڈ ہے، یہ بیکاز ہمارے ہاں جو ہمارے علماء پہلے گئے تھے، عبدالرحیم صاحب گئے تھے، مفتی صاحب، ان کو بڑا انسلٹ کیا گیا، حالانکہ ان کی بڑی عزت کی نگاہ سے پاکستان اور افغانستان دونوں جگہ پر ان کی بڑی قدر اور منزلت ہے. تو یہ اچھی بات ہے کہ افغان گورنمنٹ اگر مولانا صاحب کو کہہ تو دیٹ مینس کہ ناؤ دے آر سیریس ان دس. اس سے پہلے ایسا ریزن دے آر سیریس ناؤ بگٹی صاحب کہ اب ہی کیوں؟ بولے دیکھیں اس کی ریزن تو ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ چیز جو آ رہی ہے بڑی پازیٹو ہے اور اس کو انکریج کرنا چاہیے. کوئی بھی ایشو ہو، کوئی بھی وہ. میرا سوال آپ سے سر ابھی ٹائمنگ کے حوالے سے تھا کہ افغان حکومت ابھی ہی اتنی سنجیدہ کیوں ہوئی ہے، اور کیونکہ یو ور پارٹ آف دا سینٹرل سیٹ اپ، نگران حکومت کا آپ حصہ رہے سر، کہیں افغانستان میں سرجیکل سٹرائکس کا کوئی ڈسکشن ہوئی کہ ٹو ٹیک آؤٹ دوز ٹریننگ کیمپس جدھر تحریک طالبان پاکستان کے رہنماؤں کو ٹریننگ دی جا رہی ہے، پناہ دی جا رہی ہے؟ نہیں، اس طرح کی کوئی ڈسکشن سامنے نہیں آئی ہے، لیکن پاکستان ہیو دا کیپیسٹی، دس افغانستان آلسو نوز، بٹ اس طرح کی کوئی ڈسکشن نہیں ہے اور نہ اس طرح کی کوئی چیز ہونی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنے بارڈرز کو انٹیکٹ رکھنا ہے، ان کو سیکیور کرنا ہے، اور ساتھ ساتھ جتنے بھی بائیلیٹرل فورن آفس کے ذریعے ان پر پریشر دینا ہے، دوست ممالک کے ذریعے ان کو پریشر دینا ہے کہ ہمارے جو مسکرینٹس ہیں، ہمارے جو ٹیررسٹ ہیں، وہ ہمارے حوالے کیے جائیں. ان کو جس طرح ہم آج انلیگل افغانس کو سر ہمارے پاس یہ کیپیسٹی ہے، مگر کیا ہم اس کو ایکسپلور کرنے میں دلچسپی رکھتے ہیں یا ناٹ رائٹ ناؤ؟ آف کورس میرا خیال ہے کہ یہ کوئی اچھا ٹائم بھی نہیں ہے، ٹائمنگ بھی نہیں ہے، اور یہ مناسب بھی نہیں ہے کسی سورن ملک میں اس طرح کی اسٹرائکس. اگر ہم مجبور ہو گئے، جب ہمارے پاس کوئی آپشنز نہیں رہ جائے گا. ابھی تو ہمارے پاس بہت سارے آپشنز ہیں، ہم ان کو سفارتی سطح پر اپنے بارڈرز کے ذریعے، ان کو بھی پتا ہے افغانستان کا سروائیول پاکستان کے بغیر جو ہے ایسے اسٹیج میں جب دنیا نے ان کو کہیں مانا نہیں ہے، ان کو لیجیٹیمیٹ گورننس کی کا اختیار ہی نہیں ہے، تو ایسے میں پاکستان ان کے لیے بڑا امپورٹنٹ ملک ہے. اور اصل پرابلم کیا ہے؟ پرابلم ہمارا یہ بھی رہا ہے کہ ہم نے دیکھا ماضی قریب میں ہم نے اپیزمنٹ کی پالیسی کی، ہم نے ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات شروع کر دیے. وہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے ٹرننگ پوائنٹ تھا، وہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے بحیثیت اسٹیٹ یا بحیثیت حکومت. اینڈ لاسٹلی بگٹی صاحب، مسلم لیگ نون اس طرح بلوچستان میں متحرک نہیں نظر آ رہی. جام کمال شاید ان کے امیدوار ہو سکتے ہیں وزارت اعلیٰ کے لیے. کیا یہ وجہ تو نہیں کہ آپ پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے، نہ کہ مسلم لیگ نون میں؟ راستہ ادھر کا دکھایا اور یو ٹرن مار لیا؟ نہیں، دیکھیے بات ایسی نہیں ہے بیبی، نہ میں کینڈیڈیٹ ہوں، نہ میں کوئی اوور ایمبیشیس ہوں کہ مجھے کوئی پوزیشن دی جائے. میں اپنے لوگوں کی خدمت کرنا چاہتا ہوں. وہ میں ایم پی اے بن کے منسٹریل پوزیشن میں آ کے، ایون ایم پی اے بن کے، بیکاز 18th امینڈمنٹ کے بعد آپ کو پتا ہے کہ ساری پاورز جو ہیں وہ پروونشل گورنمنٹس میں. آئی وانٹ ٹو سرو مائی پیپل. آئی ایم ناٹ اوور ایمبیشیس، آئی ایم ناٹ دا کینڈیڈیٹ فار دا سی ایم شپ. پارٹی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. اور کیوں آیا ہوں میں پاکستان پیپلز پارٹی میں؟ پاکستان پیپلز پارٹی میرے لیے نئی جماعت نہیں ہے. میرے والد گرامی ساری زندگی پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑتے رہے اور وہ اس کا حصہ رہے مرتے دم تک. اللہ ان کو غریق کی رحمت کرے. تو زرداری صاحب نے اپروچ کیا، بلاول صاحب نے اپروچ کیا، بار بار اپروچ کیا، اور بڑی عزت اور احترام دی جو زرداری صاحب کا. بہت بہت شکریہ سرفراز بگٹی صاحب. وش یو دی بیسٹ آف لک ان دی اپ کمنگ الیکشن.